अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, रैंक अप टीवी में खुश आमदीद। सिंध के एक जमींदार हाकिम अली जरदारी के बेटे 1987 में जिन्होंने बेनजीर भुट्टो से शादी की नुमाया हुए। 1990 में जब भुट्टो की हुकूमत को सदर गुलाम इसहाक खान ने बरतरफ कर दिया तो जरदारी को करप्शन स्कैंडल्स में मुलव्वस होने की वजह से बड़े पैमाने पर तनकीद का निशाना बनाया गया, जो इनके खात्मे का भी बाइस बना। जब भुट्टो 1993 में दोबारा मुंतखब हुई तो जरदारी ने वफाकी वजीर, सरमायाकारी और पाकिस्तान एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन काउंसिल के चेयरपर्सन के तौर पर खिदमात अंजाम दी। बेनजीर भुट्टो के भाई मुर्तजा के दरमियान बढ़ती हुई कशीदगी के बाद जरदारी मुर्तजा को 20 सितंबर 1996 को कराची में पुलिस के हाथों कत्ल करवा दिया गया। भुट्टो की हुकूमत को एक माह बाद सदर फारूक लगारी ने बरतरफ कर दिया, जबकि जरदारी को गिरफ्तार कर लिया। मुर्तजा के कत्ल के साथ साथ बदनवानी के इल्जामात के तहत फर्द जुर्म भी आयद की गई। अगरचे कैद में थे, उन्होंने 1990 में कौमी असम्बली और 1997 में सेनेट के लिए मुंतखब होने के बाद बराए नाम तौर पर पार्लियामेंट में खिदमात अंजाम दी। वो 2004 में जेल से रिहा हुए और दुबई में खुद साख्ता जलावतनी इख्तियार कर गए। लेकिन जब बेनजीर भुट्टो को 27 दिसंबर 2007 को कत्ल कर दिया गया तो वापस मुल्क आ गए। पीपल्स पार्टी के नए शरीक चेयरमैन जिन्होंने 2008 के आम इंतखाबात में अपनी पार्टी को कामयाबी दिलाई, उन्होंने एक इत्तेहाद की सरबराही की जिसने फौजी हुक्मरान परवेज मुशर्रफ को मुस्ताफी होने पर मजबूर किया और 6 सितंबर 2008 को सदर मुंतखब हुए। इसी साल उन्होंने मुख्तलिफ मुजरमाना इल्जामात से भी बरी खुद को करार करवा लिया। रेमन डेविस के वाक़े और 2011 में सलाला में नेटो के हमले के बाद अमेरिका की वसी अवामी नापसंदीदगी के बावजूद सदर के तौर पर जरदारी अफगानिस्तान की जंग में एक मजबूत और अमरीकी इत्तेहादी रहे, जिसने उनके सदारती इख्तियारात को आईनी तौर पर कम कर दिया। सुप्रीम कोर्ट के जजों की बहाली को रोकने की इनकी कोशिश इनके सियासी हरीफ नवाज शरीफ की क़यादत में बड़े पैमाने पर होने वाले मुजाहरों के बाद नाकाम हो गई। बहाल होने वाली सुप्रीम कोर्ट ने पीपल्स पार्टी के मुंतखब वजीर आजम यूसुफ रजा गिलानी को तौहीन अदालत पर बरतरफ कर दिया। 2012 में जब गिलानी ने जरदारी के खिलाफ बदनवानी के मुकदमात दोबारा खोलने के लिए स्विट्जरलैंड की हुकूमत को खत लिखने से इनकार कर दिया। जरदारी के दौरे हुकूमत को 2010 में मुल्क भर में आने वाले सैलाबों और बढ़ते हुए दहशत गर्दाना तशद्दुद के लिए भी तनकीद का निशाना बनाया गया। 2013 के अवाइल में कोयटा में हजारा बरादरी के मुतअद्दिद बम धमाकों के बाद जरदारी ने बलोचिस्तान में अपनी सूबाई हुकूमत को बरतरफ कर दिया। अपनी मुद्दत के इख्तिताम पर सदर जरदारी ने इंतहाई कम मंजूरी की दर्जा बंदी रिकॉर्ड की, जो कि 11 से 14% तक थी। 2013 के आम इंतखाबात में पीपल्स पार्टी की भारी शिकस्त के बाद जरदारी 9 सितंबर 2013 को अपनी आईनी मुद्दत पूरी करने वाले मुल्क के पहले मुंतखब सदर बन गए। अल मशहूर जरदारी, जिनका पूरा नाम आसिफ अली जरदारी है, 26 जुलाई 1955 को कराची सिंध में पैदा हुए। वो बलोच याद हैं, सिंधी बोलने वाले एक जरदारी कबीले से उनका ताल्लुक है। वो हाकिम अली जरदारी एक कबायली सरदार और मुमताज जमींदार और बल्कीस सुल्ताना जरदारी के अकलौते बेटे हैं। इनकी फूफी इराकी नस्ल की थी, जबकि इनकी वालिदा हसन अली अफिंदी की पोती थी, जो एक सिंधी माहिर तालीम थे। आसिफ अली जरदारी जवानी में पोलो और बॉक्सिंग से लुत्फ अंदोज हुआ करते थे। उन्होंने पोलो टीम की क़यादत की, जिसे जरदारी 4 कहा जाता है। इनके वालिद बेम्बिनो सिनेमा के मालिक थे, जो कराची का मशहूर सिनेमा है, और अपने स्कूल को फिल्म का सामान अतिया किया। वो बचपन में 1969 की एक फिल्म सालगिरह में भी नजर आए। आसिफ अली जरदारी का तालीमी पसे मंजर हमेशा से सवालिया निशान बना हुआ है। उन्होंने अपनी इब्तदाई तालीम कराची ग्रामर जैसे बड़े नाम के स्कूल से हासिल की। उनकी बाज़ाब्ता सवाने उम्र कहती है कि उन्होंने 1972 में कैडेट कॉलेज से ग्रेजुएशन किया। वो सेंट पैट्रिक हाई स्कूल कराची गए। 1973 से 1974 तक स्कूल के एक क्लर्क का कहना है कि वो वहां अपने आखिरी इम्तिहान में नाकाम हो गए थे। मार्च 2008 में उन्होंने दावा किया कि उन्होंने लंदन स्कूल ऑफ बिजनेस स्टडी से 1970 की दहाई के अवाइल में बैचलर ऑफ एजुकेशन डिग्री के साथ ग्रेजुएशन किया था। जरदारी की बाज़ाब्ता सवाने उम्री में बताया गया है कि उन्होंने बरतानिया के पेडिंगटन स्कूल में भी तालीम हासिल की है, तहम इसकी बरतानवी तालीम की तस्दीक नहीं हो सकी है और तलाश के दौरान लंदन का कोई पेडिंगटन स्कूल
ابھی تک نہیں ملا ہے۔ ان کے ڈپلوما کا مسئلہ متنازع تھا کیونکہ 2002 کے ایک اصول کے تحت پارلیمنٹ کے امیدواروں کو کالج کی ڈگری حاصل کرنے کی ضرورت تھی، لیکن اس اصول کو الٹ کر دیا گیا، یعنی اپریل 2008 میں پاکستان کی سپریم کورٹ نے اس کو نل کر دیا۔ آصف علی زرداری کی شادی محترمہ بینظیر بھٹو سے ہوئی تھی اور ان کا ایک بیٹا اور 2 بیٹیاں ہیں۔ ان کے بیٹے بلاول بھٹو زرداری جو کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے موجودہ چیئرمین ہیں، جبکہ بڑی بیٹی بختاور 25 جنوری 1990 کو پیدا ہوئیں۔ ان کی چھوٹی بیٹی آصفہ 2 فروری 1993 کو پیدا ہوئیں۔ بینظیر بھٹو کی موت کے بعد ان کی بہن فریال تالپور نے ان کے بچوں کی سرپرستی کی اور انہوں نے بلاول زرداری کا نام بدل کر بلاول بھٹو زرداری رکھ دیا۔ ان کی والدہ کا انتقال نومبر 2002 میں جیل میں حراست کے دوران ہوا۔ ان کے والد حاکم علی زرداری مئی 2011 میں انتقال کر گئے، تاہم ابتدائی طور پر انہوں نے قیادت نہ سنبھالنے کا فیصلہ کیا تھا اور یہ عہدہ اپنے بیٹے بلاول کو دینا چاہتے تھے۔ آصف علی زرداری کی دماغی صحت تنازعات کا شکار رہی ہے۔ انہوں نے بارہا دعویٰ کیا ہے کہ جیل میں رہتے ہوئے انہیں تشدد کا نشانہ بنایا گیا۔ وہ 2005 سے 2007 تک ڈیمنشیا، بگ ڈپریشن ڈس آرڈر اور پوسٹ ٹرومیٹک سٹریس ڈس آرڈر کے ساتھ تشخیص کیے گئے تھے، جس نے ان کے بدعنوانی کے مقدمے میں سے ایک کے فیصلے کو متاثر کرنے میں بھی مدد کی۔ اب وہ دعویٰ کرتے ہیں کہ وہ مکمل طور پر صحت مند ہے، صرف بلڈ پریشر اور ڈائبٹیز ان کے اندر موجود ہے۔ حالیہ ایک رپورٹ کے مطابق وہ پاکستان کے دوسرے امیر ترین آدمی ہیں۔ انہوں نے بڑی دولت جمع کی ہوئی ہے، جبکہ یہ سب ان کی بیوی کے وزیر اعظم ہونے کے دوران میکسیمم پوائنٹ پہ تھا۔ 2007 میں انہوں نے اپنے نام سے آف شور کمپنیوں کے ذریعے اپنے سوئس بینک اکاؤنٹ میں $60 ملین وصول کیے۔ اس کے علاوہ ان کے پاس سرے، لندن کے ویسٹ اینڈ، منہیٹن اور دبئی کے ساتھ ساتھ نارمنڈی میں بھی انتہائی مہنگی جائیدادیں موجود ہیں۔ برطانیہ میں انہوں نے ایک عام قانونی آلہ استعمال کیا، بھٹو کے خاندانی تعلق کے ساتھ نامزد افراد کے ذریعے جائیداد کی خریداری کی۔ اس کے علاوہ کراچی، لاہور، اسلام آباد میں ان کے گھروں کو بالترتیب بلاول ہاؤس اور زرداری ہاؤس کے نام سے جانا جاتا ہے۔ ایک بار برطانیہ کی ایک اخبار میں ان کو مسٹر 10% کے نام سے بھی پیش کیا گیا، جو کہ پاکستان کے لیے انتہائی تذلیل کا باعث بنا۔ آصف علی زرداری ایک رنگین مزاج آدمی ہیں۔ کبھی ان کا نام ماڈل ایان علی کے ساتھ جوڑا گیا تو کبھی ان کی امریکن سیاستدان کے ساتھ ویڈیو قابل مضحکہ خیز ہو کر سامنے آئی۔ دوستو، انہوں نے جو کچھ بھی کرپشن کی وہ سب آج کل وہ پیشیوں کی صورت میں بھگت رہے ہیں، جو کہ سالہ سال سے جاری ہے، لیکن کون جانتا ہے کہ اس کا فیصلہ کب آئے گا اور کس کے حق میں آئے گا۔ اس دعا کے ساتھ کہ اس ملک کو تمام سیاستدان ایسے ملیں جو ملک کے ساتھ سنسیئر ہوں اور ہمارا ملک ترقی کرے، ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔ دوستو، اگر آپ کو بھی آصف علی زرداری سے ریلیٹڈ کوئی ایسی انفارمیشن معلوم ہے جو ابھی تک سامنے نہیں آ سکی تو کمنٹ باکس میں ضرور اظہار کیجئے گا۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک اور شیئر کرنا تو بنتا ہے، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ہٹ کرنا بالکل مت بھولیے گا تاکہ آنے والی اچھی ویڈیوز کی لیٹسٹ اپڈیٹس آپ کو ملتی رہیں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔